हम पे ट्रस्ट करके भेज रहे हैं, उसने तस्वीरें नहीं खींची, आप कौन होते हैं तस्वीरें खींचने वाले और तुम्हें क्यों भेजी है इसने तस्वीरें? दीदी मुझे तो नहीं, पर मुझे तस्वीरें हैं कि ये चीज आई है तो हम अंदर दे रहे हैं। मैंने कहा ठीक है बस आप बीवी को दे दें, वो जाने उनका काम। क्या तुम लोगों का तुक है दीदी? हम लोगों ने क्या करना है उस पर तस्वीरों को? नहीं, नहीं क्या करना है, क्या करना है? आज के बाद तुम अब अंदर नहीं आओगे घर के, समझ आइए तुम्हें। तोशाखाना स्कैंडल मजीद संगीन हो गया। बुशरा बीबी तहाइफ की तस्वीर खींचने पर गुस्से में आपे से बाहर हो गई। बनीगाला के निगरान से कहा कि आइंदा घर में नहीं आना, जहां बैठे हो वहीं बैठे रहो। मुबैना ऑडियो सामने आ गई। जराए बनीगाला के मुताबिक तोशाखाना की तस्वीर और तहाइफ की तफसीलात इनाम शाह ने लीक की। इनाम शाह का जहांगीर तरीन और ओन चौधरी से करीबी ताल्लुक है। ओन चौधरी ने इनाम शाह की बनीगाला में मुलाजमत के लिए भी किरदार अदा किया। शारिया 1.3 अरब रुपया इसकी एस्टिमेटेड वैल्यू है, जिसके अंदर बालियां हैं, जिसके अंदर अंगूठी है, जिसके अंदर नेकलेस है, जिसके अंदर ब्रेसलेट है। और यहाँ पे क्या असेसमेंट करवाई गई है? 58 लाख रुपया। 58 लाख उसकी कराई गई है एस्टिमेशन। और सरकारी खजाने में कितना जमा कराया गया है? 29 लाख। इमरान खान को मेरी घड़ी मेरी मर्जी कहते हुए शर्म नहीं आई? मुआविन खुसूसी बराए दाखिला और कानूनी उमूर अत्तारण तोशाखाना तहाइफ की नई तफसीलात सामने ले आए। कहते हैं इमरान खान ने अरबों रुपए के तहाइफ की कीमत लाखों में लगवाई, रसीदें भी हाथ से बनवाई गई, तफसीलात भी मुकम्मल नहीं लिखी, अब भी वक्त है ये तोहफे तोशाखाना में जमा करा दें। पाकिस्तान को डीजल और पेट्रोल दोनों कम कीमत पे डिस्काउंट के ऊपर देगा। अप अंटिल नाउ वी एक्चुअली हैवंट रिसीव्ड नॉर आर वी गेटिंग एनी ऑयल फ्रॉम रशिया। मैंने जो आपके सामने आज पेश किया इसी को तफसील के साथ डिटेल्ड टेक्निकल एनालिसिस के साथ हम वजारत खारजा को भेज देंगे ताकि कोई भ्रम ना रहे। वजीर खारिजा बिलावल भुट्टो ने रूस से पेट्रोल खरीदने की तरदीद कर दी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा रूस से रियायती कीमत पर पेट्रोल ले रहे हैं ना कोशिश कर रहे हैं। रूस से सस्ता तेल खरीदने की खुशखबरी सुनाने वाले वजीर मुमलकत मुसद्दिक मलिक बोले रूस के साथ मामलात तय हो गए हैं, तफसीलात वजारत खारजा को देंगे ताकि कोई इबहाम ना हो। रहनुमा पीटीआई हम्माद अजहर ने कहा है कि 8 माह बाद इन्हें रूस से तेल खरीदने का ख्याल आ रहा है। रूस पाकिस्तान को तेल 30% सस्ता देने के लिए रजामंद था, अब ये रियायत 30% से कम होकर 13% हो गई है। साबिक वजीर खजाना शौकत तरीन कहते हैं इस वक्त सबसे बड़ा मसला डॉलर की किल्लत है, एलसीज नहीं खुल रही, कंपनीज को पैसे नहीं मिल रहे, जिस गढ़े में गिरे हैं उससे निकलने का रेस्क्यू प्लान देना होगा। के अंदर जो कानून की हुक्मरानी है वो नहीं है, मुल्क के वो बड़े बड़े क्रिमिनल्स बाहर फिर रहे हैं और मुल्क के ऊपर बैठे हुए और फैसले कर रहे हैं, अपने केसेस बचा रहे हैं और मुल्क की इकॉनमी नीचे चली गई और ये ऊपर इनकी सारे केसेस माफ हो गए। इलेक्शन नहीं ऑक्शन के जरिए हुकूमत तब्दील की गई। इमरान खान का एक मरतबा फिर इल्जाम, कहा पीडीएम ने हुकूमत संभालते ही अपने मुकदमात खत्म करने पर तवज्जो दी। मुल्क में 8 माह से जंगल का कानून है, कानून की हुक्मरानी से मुल्क धंसता जा रहा है। पीटीआई का बढ़ता दबाव, हुकूमत भी जारहाना हिकमत अमली इख्तियार करने के लिए तैयार। वजीर आजम की जेर सदारत मुशावरती बैठक, असेंबलियों की मुमकिन तहलील की सूरत में सियासी कानूनी ऑप्शंस पर गौर। मुस्लिम लीग नून को मुल्कगीर सतह पर मुतहरिक और फाल बनाने का फैसला। इमरान खान की मुबैना चोरी, महंगाई के असबाब और दीगर हकायक से भी कौम को आगाह किया जाएगा। पंजाब असेंबली के बारे में इमरान खान का फैसला हतमी होगा, अवाम नाहलों के साथ ऐसा सलूक करेंगे कि ये याद रखेंगे। वजीर आला पंजाब का ट्वीट, लिखा इमरान खान के फैसले का सोचकर 27 किलोमीटर का वजीर आजम लर्स रहा है। सूबे में गवर्नर राज का कोई इम्कान है ना ही गवर्नर राज लगाऊंगा। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर हाजी गुलाम अली की पिशावर में सहाफियों से गुफ्तगू,
ترجمان خیبر پختونخوا حکومت بیرسٹر سیف کہتے ہیں اسمبلی تحلیل کرنے کے حوالے سے کل جو بھی فیصلہ ہوگا اس پر منوان عمل کریں گے. گزشتہ حکومت نے مانگ تانگ کر گزارا کیا تھا اگر صحیح معنوں میں معیشت کی بحالی چاہتے ہیں تو عمران کو بھاری مینڈیٹ دینا. بھاری مینڈیٹ دو گے تو پھر کسی بیساکھی کی ضرورت نہیں پڑے گی. رہنما پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کا ملتان میں تقریب سے خطاب. فواد چودھری کہتے ہیں مفتا اسماعیل اور اسحاق ڈار کے درمیان تماشا لگا ہوا ہے. ملک کے مسائل کا حل انتخابات ہے. وزیر ریلوے سعد رفیق نے کہا ہے عمران خان دھمکیاں نہ دو, اسمبلیاں توڑو یا ضد چھوڑو, قومی اسمبلی میں واپس آؤ. آپ نے ہمیشہ جانا ہوتا ہے لیکن تباہی کر کے جاتے ہیں. سربراہ پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں عمران خان دوسروں پر تنقید سے پہلے اپنی کارکردگی بتائیں, ہم دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں, نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں. کراچی میں اینڈ یونیورسٹی کے طالب علم کا قاتل گرفتار, مقدمہ درج. مقتول نوجوان بلال سپرد خاک پولیس کے خلاف جامعہ کے باہر طلبہ کا احتجاج. میں یہ کہتا ہوں ڈیسپریٹ کرمنلز ہیں پوٹینشلی, برائے مہربانی ریزسٹ نہ کریں, ریزسٹ نہ کریں موبائل فون کی وجہ سے. یہ آپ کی توجہ دوں کیونکہ اس طرح بڑے سانحے اور نقصانات جنم لیتے ہیں. شہریوں کے تحفظ میں ناکام, سندھ پولیس کے ایڈیشنل آئی جی جاوید عالم اوٹھو کا مفت مشورہ. عوام سے کہا برائے مہربانی ڈاکو سے مزاحمت نہ کریں. کراچی میں اسٹریٹ کرائم اور دیگر مسائل بدستور موجود ہے جو ناانصافی ہو رہی ہے. کراچی کی ماؤں بیٹیوں کو جمع ہونا ہوگا. رہنما ایم کیو ایم نسرین جلیل کی پریس کانفرنس, کہا 18 دسمبر کو خواتین کنونشن میں بھرپور شرکت کریں. چینی 4 روپے اور آٹا 5 روپے کلو مہنگا ہونے کے بعد دودھ بھی 10 روپے مہنگا, 180 روپے لیٹر ہو گیا. کمشنر کراچی نے ڈیری فارمرز کے سامنے ہتھیار ڈال دیے. شہر کے کئی علاقوں میں 200 روپے لیٹر میں بھی دودھ کی فروخت جاری. لاہور میں بھی آٹا نایاب, فی کلو آٹے کی قیمت 130 روپے تک جا پہنچی. نان بھائیوں نے روٹی مہنگی کر دی. اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمدہ شہباز کا حکومت سے عوام کو فوری ریلیف فراہم کرنے کا مطالبہ. پیٹرول, لائٹ ڈیزل اور مٹی کا تیل 10 روپے سستا, لیکن ڈیزل پر لیوی قیمت میں 5 روپے اضافہ. ماہرین کے مطابق لیوی نہ بڑھائی جاتی تو تیل کی قیمتوں میں مزید کمی ہو سکتی تھی. وزیراعظم کے بیٹے سلیمان شہباز تھانہ ایف آئی اے اینٹی کرپشن میں پیش. ترجمان ایف آئی اے کے مطابق ذرائع تفتیش کے بعد سلیمان شہباز کو سوال نامہ دیا گیا. سلیمان شہباز کے خلاف رمضان شوگر ملز کے بینامی اکاؤنٹس کا مقدمہ درج ہے. چمن میں افغان بارڈر سیکیورٹی فورسز کی جانب سے بلا اشتعال گولہ باری. پاکستان کا افغان ناظم الامور کو وزارت خارجہ طلب کر کے احتجاج. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان افغانستان کے ساتھ برادرانہ تعلقات برقرار رکھنے کے لیے پرعزم ہے. پاک افغان سرحد پرامن اس مقصد کے لیے بنیادی ہے. ہر آنکھ اشک بار, ہر چہرہ اداس. سانحہ آرمی پبلک سکول کو 8 سال بیت گئے. افسوسناک واقعے کے زخم آج بھی تازہ. دردناک سانحے میں دہشت گردوں نے 150 کے قریب معصوم طلبہ اور اساتذہ کو شہید کر دیا تھا. وزیر اعظم, چیئرمین تحریک انصاف اور دیگر اہم شخصیات کا شہدا کو خراج عقیدت. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ دہشت گردوں کی مالی معاونت کے ثبوت ہے. پاکستان دہشت گردی کے واقعات کو برداشت نہیں کرے گا.
दहशतगर्दों के महफूज ठिकानों को खत्म करना होगा।